ये भी एक रंग है, शायद मेरी महरूमी का। कोई हँस दे तो मोहब्बत का गुमा होता है। वेलकम बैक टू नॉवल जोन। चलें जी, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सॉफ्ट रोमांटिक नॉवल की अगली किस्त की जानिब। सुबह के 6 बजे हिबा की आंख खुली तो वो ताशफीन के सीने पर सर रखकर सो रही थी। उसे याद आया कैसे वो रात को खुद डर कर ताशफीन के पास सोई थी। उसने आराम से ताशफीन का बाजू हटाया और उठकर बैठ गई। वो ताशफीन के चेहरे को गौर से देख रही थी। सोते हुए कितने मासूम लगते हैं। हिबा ने अपना हाथ उसके गाल पर रखा तो ताशफीन के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। हिबा अपनी उंगलियों के पोरों से उसके डिम्पल्स छूने लगी। बहन जी, एक बात कहूँ? हिबा उसके दोनों डिम्पल छूते हुए कहने लगी। जी जानिफिन, कहो ना। वैसे ये हस्बैंड को जगाने का तरीका कहाँ से सीखा मेरी डॉल ने? ताशफीन ने उसे कमर से पकड़कर वापस लेटा लिया और उसका माथा चूमकर होंठ के नीचे तिल को अंगूठे से सहलाने लगा। बहन जी, वो मुझे वॉशरूम जाना है। हिबा उसकी हरकत से सटपटाई और उससे दूर होने के लिए वॉशरूम का बहाना बनाया। क्यों, हर वक्त वॉशरूम क्यों जाना होता है? ताशफीन ने बदमज़ा होते हुए पूछा और उसकी कमर पर गिरफ्त सख्त कर दी। वो फैन जी, आपने कल कुछ लाया था ना मेरे लिए, वो जो लगाकर मेरे बाल लंबे होंगे। मैंने बाल धोने हैं इसलिए जाना है वॉशरूम। हिबा ने जल्दी जल्दी ताशफीन को याद करवाया तो ताशफीन ने अपना सर पीट लिया। ओके जाओ यार। ताशफीन ने उसे आज़ाद करते हुए कहा और सीधा होकर लेट गया। हिबा जल्दी से उसके हसार से निकली और शैम्पू के साथ ताशफीन के लाए हुए कपड़ों में से एक सूट लेकर वॉशरूम में घुस गई। ताशफीन ने एक नज़र वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखा, फिर करवट लेकर सोने की कोशिश करने लगा। फैन जी, अभी ताशफीन को लेटे हुए कुछ पल ही गुजरे थे कि उसे वॉशरूम से हिबा की चीख सुनाई दी। वो सेकंड के पहले हिस्से में कंबल फेंक कर वॉशरूम में पहुंचा। क्या हुआ हिबा, चीख क्यों मारी? ताशफीन ने वॉशरूम का लॉक घुमाया तो खुल गया। हिबा शॉवर के नीचे खड़ी थी, शॉवर खुला हुआ था और वो कपड़ों समेत पूरी गीली हो गई थी। बहन जी, मुझसे वो कुछ खुल गया तो बारिश होने लगी यहाँ आपके वॉशरूम में। हिबा शॉवर के नीचे से साइड पर होकर मासूमियत से उसे बताने लगी। मेरी जान, ये बारिश नहीं हो रही है, ये आपने शॉवर खोल दिया है। आपने इसी से शॉवर लेना है। यहाँ से घुमाकर ये बंद हो जाता है। ताशफी ने अंदर जाकर शॉवर बंद किया। फैन जी, मुझसे गलती से खुल गया था। हमारे गांव में ऐसी बारिश होती है, ऊपर से बिल्कुल ऐसे। हिबा ने शर्मिंदा होते हुए उसे बताया। मेरी डॉल, कोई बात नहीं, हो जाता है। अब पता चल गया ना? खुद नहा लोगी या? ताशफी ने उसकी शर्मिंदगी महसूस करके जानकर बात बदली। नहीं नहीं फैन जी, मैं खुद नहा लेती हूँ। हिबा ने गड़बड़ा कर जल्दी से उसे बताया। ताशफीन की बात पर उसका चेहरा शर्म से गुलाबी हो गया। ताशफीन ने उसे अपने पास करके उसके सुर्ख गाल को नरमी से होंठों से छुआ और उसके चेहरे को देखते हुए पीछे हुआ। कर लो फिर मेरी जान। ताशफीन ने उसके गाल को हाथ से छुआ। उसके शर्माए हुए रूप को देखते हुए वॉशरूम से बाहर निकल गया। ताशफीन वापस आके बेड पर लेट गया। अब उसे नींद कहाँ आनी थी। उसने मुस्कुराते हुए हमजा को कॉल की। हेलो, कैसे हो हमजा? ताशफीन ने सेल कान से लगाया। कैसा हो सकता हूँ, सुबह सुबह क्या हो गया, इतने सवेरे क्यों जगा दिए? दूसरी तरफ से हमजा की नींद से भरी हुई आवाज़ उभरी। मैंने बताने के लिए कॉल की थी कि मैं आज भी ऑफिस नहीं आ पाऊँगा। कुछ काम हुआ तो घर आ जाना, मैं घर पे ही हूँगा। ताशफी ने खुशगवार मूड के साथ उसे बताया। क्यों भाई, ये रोज़ रोज़ किस खुशी में छुट्टियाँ हो रही हैं? ओह, मैं तो भूल ही गया था, फैन जी अब शादीशुदा मर्दों की लिस्ट में शामिल हो चुके हैं। ताशफीन का खुशगवार मूड देखकर हमजा उसे छेड़ने लगा। बकवास ना करो यार, कोई काम हुआ तो आ जाना, मैं घर आऊँगा। ताशफीन ने उसे झिड़क कर मुँह पर कॉल बंद कर दी। हद ही होगी यार। हमजा बड़बड़ाते हुए वापस सोने के लिए लेट गया। ताशफीन ने कॉल ड्रॉप करके सेल बेड के साइड टेबल पर रखा तो तभी वॉशरूम का दरवाज़ा खुला। ताशफीन ने वॉशरूम की तरफ देखा तो देखता ही रह गया। हिबा उसकी लायल हिबा उसकी लाई हुई घुटनों तक आती ब्लैक घेरेदार फ्रॉक के नीचे चूड़ीदार पाजामा पहने, दुपट्टा गर्दन में डाले, नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रही थी। उसके लंबे घने बालों से पानी टपक रहा था। हिबा की सफ़ेद रंगत ब्लैक कपड़ों में खिल रही थी। ताशफीन का उस पर से नज़र हटाना मुश्किल लग रहा था। वो फैन जी, आपने कहा था कि इससे बाल लंबे होंगे, मेरे बाल लंबे नहीं हुए। हिबा उसकी नज़रों से कंफ्यूज होकर उसे बाल दिखाने लगी। मेरी जान, एक ही दिन धोने से नहीं बड़े हो जाते, रोज़ धोना तो तब बड़े होंगे। उसके बोलने से ताशफीन होश की दुनिया में आया और चलता हुआ हिबा के पास आया। ठीक है, मैं रोज़ धोऊं, फिर मेरे बाल पहले जैसे हो जाएंगे ना? हिबा मासूमियत से ताशफीन से पूछने लगी। हाँ हाँ, मेरी डॉल पहले से भी बड़े हो जाएंगे। ताशफीन ने हिबा का चेहरा हाथों में लिया और उसके माथे पर होंठ रख दिए। बहुत प्यारी लग रही हो हिबा। ताशफीन ने उसे प्यार भरी नज़रों से देखते हुए कहा। वो फैन जी, मैंने वॉशरूम जाना है मेरी दिल वाली गुड़िया ने। ताशफीन ने उसकी आधी बात उचक ली। आपको कैसे पता फैन जी? हिबा हैरत ज़दा निगाहों से उसे देखते हुए पूछने लगी।
کیونکہ مجھے پتہ ہے میری جان کو مجھ سے دور بھاگنے کی بہت جلدی ہے۔ تاشفین ہبا کے دل کو سہلانے لگا۔ نہیں فین جی، میں نے تو آپ کے لیے ناشتہ بنانا تھا۔ ہبا نے تاشفین کے ڈمپل سے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ تم چاہو تو میرا ناشتہ یہاں بھی دے سکتی ہو میری جان۔ تاشفین نے ہبا کو کمر سے پکڑ کر پاس کیا۔ کیسے فین جی؟ ہبا نے ہکلاتے ہوئے اس سے پوچھا۔ تاشفین نے اپنے ہونٹوں کو اس کے ہونٹوں پر رکھا اور اس کی سانسوں میں اپنی سانسیں اتارنے لگا۔ ہبا اس کی باہوں میں لرز رہی تھی۔ تاشفین نے اس کی گھبراہٹ محسوس کر کے دوسرا ہاتھ بھی اس کی کمر پر رکھ دیا۔ ہبا کٹی ہوئی ٹہنی کی طرح اس کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ ہبا نے دونوں ہاتھ اس کے سینے پر رکھ کر اسے دور کرنے کی کوشش کرنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد تاشفین نے اس کے ہونٹوں کو آزادی بخشی تو ہبا تیز تیز سانسیں لینے لگی۔ بس اتنا سا تھا میرا ناشتہ، تاشفین نے اس کے چہرے پر پھیلے ہوئے رنگوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ میری جان، ون مور ٹائم چاہیے؟ تاشفین نے ہبا کو دیکھتے ہوئے اس سے پوچھا۔ ہبا نے ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھا تو وہ مسکرا دیا۔ ہبا نے گڑبڑا کر اپنی نظریں واپس جھکا لی۔ میری جان، اتنا نہ شرماؤ ورنہ میں نے دوبارہ ناشتہ مانگ لینا ہے تم سے۔ جاؤ نا، آپ میرے لیے ناشتہ بناؤ، بھی اماں سے بھی ہیلپ لے لینا اور دھیان سے بنانا، اوکے؟ ہبا کو نظر اٹھانا مشکل لگ رہا تھا۔ ابھی وہ سوچ رہی تھی کہ کیسے یہاں سے غائب ہو جائے تو تاشفین نے اسے ناشتہ بنانے کا کہہ کر اس کی مشکل آسان کر دی۔ ہبا جلدی سے دروازے کی طرف بڑھی، اس سے پہلے کہیں واپس نہ وہ پکڑ لے۔ اس کے پیچھے تاشفین کا قہقہا گونجا۔ تاشفین فریش ہو کر ڈائننگ ہال میں آیا تو ہبا ناشتہ لگا کر اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اسے آتا دیکھ کر وہ دلکشی سے مسکرائی۔ تاشفین آ کر اس کی گال چوم کر اپنی چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ ہبا نے گڑبڑا کر جلدی سے ادھر ادھر دیکھا۔ بہن جی، ایسے نہ کیا کریں۔ ہبا نے شرم و حیا سے نظریں جھکا دی۔ کیسے میری ڈال؟ اس نے انجان بن کر پوچھا۔ ایسے جو آپ کرتے ہیں، بھی اماں دیکھ لیتی تو؟ ہبا نے اس کی پلیٹ میں آلو والا پراٹھا رکھا اور چائے بھی کپ میں ڈال کر دی۔ تو دیکھ لیتی نا میری ڈال، میں اپنی وائف کو پیار کر رہا ہوں، کون سا کسی پڑوسن کو کر رہا ہوں؟ تاشفین نے سکون سے اسے کہا۔ پھر بھی فین جی، ایسے اچھا نہیں لگتا نا؟ ہبا اپنی طرف سے اسے سمجھا رہی تھی اور ساتھ ناشتہ بھی سرو کر رہی تھی۔ اوکے میری جان، آئندہ روم سے باہر نہیں کروں گا۔ اب بس کرو اور خود بھی بیٹھ کے ناشتہ کرو۔ تاشفین اتنا ہیوی ناشتہ نہیں لیتا تھا۔ وہ ناشتے میں بس سلائس اور جوس لیتا تھا، لیکن آج وہ پراٹھا کھا رہا تھا۔ آخر اس کی ڈال نے اس کے لیے فرسٹ ٹائم اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا۔ تاشفین نے ناشتہ شروع کیا تو ناشتہ واقعی بہت ٹیسٹی تھا اور اس نے بہت سارا ناشتہ کر لیا۔ میری ڈال نے تو ناشتہ بہت ٹیسٹی بنایا ہوا ہے، اب تو میں روز تمہارا بنا ناشتہ کھا کھا کر موٹا ہو جاؤں گا۔ اس نے ہبا کے ہاتھ کے بنے ہوئے ناشتے کی تعریف کرتے ہوئے کہا۔ فین جی نہیں ہوتے موٹے، ہبا کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ تاشفین نے اسے ہنستے ہوئے دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ کتنی خوبصورت ہے تمہاری ہنسی ہبا۔ تاشفین اس کی ہنسی میں ہی کھوسا گیا۔ اس نے آگے ہو کر ہبا کی پیشانی پر پھر سے ہونٹ رکھ دیے۔ فین جی نہ کیا کریں، ہبا بدک کر اس سے پیچھے ہوئی۔ اچھا ہبا، تمہارے گھر میں کون کون رہتا تھا گاؤں میں؟ تاشفین نے اس کی جھجک دیکھ کر مسکرایا اور بات بدل دی۔ وہاں ہمارے گھر میں چچا، چچی، نازو اور گولو اور میں رہتے تھے۔ آپ کے گھر میں کون کون رہتا ہے فین جی؟ میرے گھر نہیں، ہمارا گھر کہو۔ تاشفین نے اسے ٹوکنا ضروری سمجھا۔ ہمارے گھر میں یعنی تمہارا ہسبینڈ، میری بہن ردا جو یونیورسٹی کے ٹرپ کے ساتھ گئی ہوئی ہے، اور میری پھپھو اور ان کی بیٹی علیزہ وہ لاہور گئی ہیں کسی شادی میں، آج یا کل میں واپس آ جائیں گی۔ وہ فین جی میرے یہاں ہونے سے غصہ تو نہیں ہوں گے؟ اگر انہوں نے مجھے گھر سے نکال دیا تو میں کہاں جاؤں گی؟ ہبا کے چہرے پر ڈر کے اثرات واضح ہو رہے تھے۔ اس نے ناشتے سے ہاتھ اٹھا لیا۔ ہبا میری جان، کیا ہو گیا ہے؟ کیوں کوئی تم پر غصہ کرے گا؟ تم اپنے شوہر کے گھر پر ہو، تو میں کوئی کچھ کہہ کے تو دیکھیں میں اس کی جان لے لوں گا۔ میں نے وعدہ کیا تھا نا تم سے کہ میں ہمیشہ اب تمہاری حفاظت کروں گا، کوئی تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ یہ تمہارے شوہر کا گھر ہے تو تمہارا بھی گھر ہے میری ڈال، اوکے؟ اور اگر کسی نے تمہیں کچھ کہا تو فوراً اپنے فین جی کو بتانا، پھر دیکھنا میں کیسے دھلائی کروں گا اس کی۔ تاشفین نے ہبا کا نازک ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر اسے پیار سے سمجھایا۔ کیوں فین جی، آپ کیوں دھوئیں گے؟ وہ خود نہیں دھو سکتے؟ ہبا نے حیرت سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اوفو ہبا، میرا مطلب ہے میں انہیں سزا دوں گا۔ اس نے بے اختیار اپنا ماتھا پیٹا۔ نہیں فین جی، میں نہیں شکایت لگاتی، ایسے ہی نازو چاچی سے میری شکایت کرتی تھی، چاچی مجھے بہت مارتی تھی، کبھی کبھی پورا دن کھانا بھی نہیں کھانے دیتی تھی۔ اگر میں نے ان کی شکایت لگائی تو آپ بھی ایسے ہی انہیں سزا دیں گے؟ ہبا نے بغیر اس کی طرف دیکھے کہا اور بے دلی سے واپس ناشتہ کرنے لگی۔ نہیں میری جان، میں انہیں ماروں گا نہیں، بس تھوڑا سا ڈانٹ لوں گا۔ آپ تو بتاؤ گی نا؟ ہاں فین جی، اگر آپ کسی کو سزا نہیں دیں گے تو میں بتاؤں گی آپ کو، اگر انہوں نے مجھے ڈانٹا تو۔ ٹھیک ہے میری ڈال، میں روم میں جا رہا ہوں، آج آفس نہیں جاتا، آج کا دن تمہارے ساتھ گزاروں گا، تم ناشتہ کر لو،
वैसे नाश्ता इतना अच्छा बनाया तुमने, थैंक्स तो बनता है ना। ताशफीन आंखों में शरारत लिए उसकी तरफ देखने लगा। कैसा थॉक्स फैन जी? हिबा ने थैंक्स की टांगे बाजू तोड़कर उसे थॉक्स बना दिया। ताशफीन ने हिबा के माथे को होंठों से छुआ और पीछे हो गया। ऐसा थैंक्स मेरी जान, बाकी का थैंक्स रूम में आओगी तो दूंगा। हिबा ने झिझक कर शर्म से नजरें झुका ली तो ताशफीन मुस्कुराकर उठकर चला गया। फैन जी, हिबा ने पीछे से उसे पुकारा। जी जाने फैन। ताशफीन को उसके पुकारने से खुशगवार हैरत हुई। वो वापस चलकर हिबा के पास बैठ गया। वो दिन के लिए भी खाना मैं बनाऊं? हिबा ने उसके डिम्पल्स की तरफ देखते हुए पूछा। क्यों मेरी जान? ताशफीन ने उसके बालों की लहर उसके कान के पीछे की। वो फैन जी, चाची के घर में सारे काम मैं ही करती होती थी ना। हिबा ने अपनी उंगलियों के पोरों से उसके डिम्पल्स को छुआ। अब तुम अपने घर पर हो हिबा, तुम्हें कोई भी काम करने की जरूरत नहीं है, और ना ही मैं तुम्हें काम करने की इजाज़त दूंगा। बस जब खुद मन हो कुछ करने का तो अपने हाथों से अपने हस्बैंड के लिए खाना बना लेना, अपने हस्बैंड के कपड़े प्रेस कर लेना, और भी ज़्यादा दिल करे काम का तो अपने हस्बैंड को प्यार कर लेना। आखिर पर उसने मुस्कुराकर हिबा को तंग किया। हिबा ने झिझक उसके चेहरे से हाथ हटा लिया। मुझे ये बहुत अच्छे लगते हैं फैन जी। हिबा ने उसके डिम्पल्स की तरफ इशारा करके कहा। फिर आज से ये हिबा के डिम्पल्स हैं। ताजफीन ने अपनी गाल से हिबा की गाल मस की। फैन जी नाक करें, आपकी दाढ़ी चुभ रही है, हिबा ने कसमसाते हुए कहा। तो क्लीन शेव करवा लूँ, मेरा मतलब है कटवा लूँ दाढ़ी, मेरी डॉल को चुभती है ना। ताशफीन कहते हुए पीछे हो गया। नहीं नहीं, दाढ़ी ना कटवाना, अच्छी लग रही है। हिबा और ताशफीन का दाढ़ी पर तबसा चल रहा था जब गेट पर गाड़ी का हॉर्न हुआ और थोड़ी देर बाद गाड़ी पोर्च में रुकने की आवाज़ आई। कौन आ गया सुबह सुबह? ताशफीन उठकर लॉन्च में आ गया और उसके पीछे पीछे हिबा भी उठकर लॉन्च में आ गई। मेन गेट पर बेल हुई तो मुलाजिम ने भागकर दरवाज़ा खोला। अस्सलाम वालेकुम ताशी, कैसे हो बेटा? गेट खुला तो एक उम्र दराज औरत लॉन्च में दाखिल हुई। उनके पीछे एक 22-23 साल की लड़की जिसने स्लीवलेस स्काई कलर के टॉप के नीचे टाइट्स पहन रखी थी, एक हाथ में सेल फोन पकड़े दूसरे हाथ में हैंड बैग उठाए मुस्कुराते हुए दाखिल हुई। मैं ठीक हूँ फूफो, आप कैसी हैं? और जल्दी आ गई शादी से? ताशफी ने मुस्कुराते हुए फूफो से पूछा और 3 सीटर सोफे पर बैठ गया। ठीक हो बेटा, अल्लाह का शुक्र है। शादी खैरियत से निमट गई, बस दिल नहीं लग रहा था वहाँ। तुम भी अकेले थे, तुम्हारा सोचकर जल्दी आ गई। निसा बेगम ने लहजे में दुनिया जहान का प्यार समोकर कहा और आकर ताशफीन के सामने वाले सोफे पर दराज हो गई। खैर ऐसी भी बात नहीं है फूफो, मैं और मेरी बेटी बचपन से ही अकेले रहते हैं। तब तो किसी ने हमारा नहीं सोचा, अब हम खुद को संभाल सकते हैं। आप बिला वजह जल्दी आ गई, हमारे लिए परेशान ना हुआ करें। ताशफी ने निसा बेगम को मुंह टोक जवाब दिया। वो ऐसा ही था, किसी का लिहाज ना रखने वाला। निसा बेगम उसकी बात पर खामोश हो गई। छोड़ो ना ताशी, ये बताओ कैसे हो तुम? अलीज़ा ताशफीन के पास ही सोफे पर टिक गई और उसका मूड बहाल करने लगी। ताशफीन के चेहरे के कुछ खतरनाक हद तक संजीदा हो चुके थे। थोड़ी देर पहले वाली नरमी और प्यार कहीं गायब हो चुका था। मैं ठीक हूँ अलीज़ा, तुम कैसी हो? ट्रिप कैसा रहा? ताशफीन ने नॉर्मल अंदाज में उससे पूछा। उसने सोफे के पीछे खड़ी लड़की को एक नज़र देखा जो ब्लैक ड्रेस में काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। बहुत अच्छा रहा, तुम्हें मैं पिक्स दिखाती हूँ। ए लड़की, इधर क्यों बुत बनकर खड़ी हो? देख नहीं रही बाहर से आई हैं? जूस लेकर आओ कुछ ठंडा। वैसे ये न्यू मेड रखी है क्या ताशी? अलीसा ने नागवारी से हिबा की तरफ देखते हुए उसे कहा। आखिर में ताशफीन से पूछने लगी। इन सब ने हिबा की मौजूदगी को नज़रअंदाज किया हुआ था। वो एक साइड पर हुनको की तरह कभी एक को देख रही थी तो कभी दूसरे को। ताशफीन उठकर उसके पास गया और हिबा के कंधे के पीछे बाजू फैलाकर उसे सोफे के पास ले आया। नहीं, शी इज़ माई ब्यूटीफुल वाइफ। आई एम सॉरी, मैं तारुफ करवाना भूल गया। डियर वाइफ, ये है मेरी फूफो और ये है मेरी बहन अलीज़ा। ताशफीन का मूड बहुत खुशगवार हो गया था। वो मुस्कुराकर हिबा को मुतारफ़ करवाने लगा। उसके चेहरे पे खुशी के रंग फैले हुए थे। और अलीज़ा, ये घर अब मेरी वाइफ का है, सो मेरी वाइफी के साथ बदतमीज़ी से बात नहीं होनी चाहिए। ताशफीन ने हिबा को अपने पास बिठाया। निसा बेगम के चेहरे पे एक रंग आ रहा था और एक जा रहा था। अलीज़ा को जैसे सांप सूंघ गया था और उसके बहन कहने पर उसके सर पर लगी तलवों पर बची। क्या हुआ, खुशी नहीं हुई आप लोगों को? फूफो, आप तो मुझे बहुत फोर्स करती थी शादी के लिए। इस हिसाब से तो आपको बहुत खुश होना चाहिए था, लेकिन आप तो बिल्कुल खामोश हो गई हैं। ताशफीन जानता था कि फूफो उसकी शादी अपनी बेटी से करवाना चाहती हैं और इसमें बहुत हद तक अलीज़ा की मर्ज़ी भी शामिल है। इसलिए उसे हिबा की तरफ से फ़िक्र थी कि निसा बेगम और अलीज़ा कुछ गलत ना करें उसके साथ। ताशी बेटे, तुमने कब शादी की? हमारा वेट तो कर लेते, क्या हम तुम्हारे कुछ नहीं लगते? पता नहीं ये लड़की कौन है, इसका बैकग्राउंड कैसा है?
انہوں نے ایک ناگوار نظر ہبا پر ڈال کر اس سے پوچھا، ہبا میری بیوی ہے اور اس کا بیک گراؤنڈ وہی ہے جو اس کے ہسبینڈ کا ہے، اور ویسے بھی مجھے اس کے بیک گراؤنڈ سے کوئی مطلب نہیں ہے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن آپ کی سیٹسفیکشن کے لیے بتا دوں کہ ہبا میرے دوست کی بہن ہے، گاؤں سے ہے، بس مجھے اچھی لگی اور نکاح کر لیا۔ میری زندگی ہے، میری مرضی، جس مرضی کو لائف پارٹنر بناؤں، اور میں نے آپ سے پوچھنا ضروری نہیں سمجھا۔ اور ہبا کے بارے میں کچھ بھی کہنے کا حق میں آپ کو نہیں دیتا، جو بھی ہے جیسی بھی ہے، میری عزت ہے، میری بیوی ہے۔ ہبا نسا بیگم کی نظروں سے اوجھل ہونا چاہتی تھی، جیسے وہ اسے گھور رہی تھی، لگ رہا تھا ابھی نظروں سے قتل کر ڈالیں گی۔ ہبا نے ڈر کر ایک نظر لیزا کو دیکھا، وہ بھی اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ہبا نے فوراً نظروں کا زاویہ بدلا، وہ کسر کتاشفین کے بازو کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی اور اس کی شرٹ زور سے مٹھی میں پکڑ لی۔ تاشی بیٹا، تم ایک گاؤں کی گوار لڑکی ہی ملی تھی، اسے کیا پتا ہائی سوسائٹی میں کیسے موو کرنا ہوتا ہے، کیسے لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے، یہ تمہیں ہر جگہ سے شرمندہ کروائے گی۔ آخر نسا بیگم نے اپنے گلے دل کی بھڑاس نکالی، جس کا تاشفین کو پہلے سے ہی اندازہ تھا۔ پھوپھو، ہبا میری بیوی ہے اور مجھے میری ردا کی طرح بہت پیاری ہے، آپ سوچ سمجھ کر بولیں تو اچھا ہوگا، اور یہ کیسے موو کرے گی، کیسے رہے گی، اس سے آپ کو کوئی مطلب نہیں ہونا چاہیے۔ تاشفین نے غصے بھری نگاہ ان پر ڈال کر انہیں باور کروایا کہ اب اگر انہوں نے ہبا کے لیے ایسے الفاظ استعمال کیے تو وہ ان کا لحاظ نہیں کرے گا۔ فین جی، مجھے یہاں سے لے چلیں، ہبا نے سرگوشی کے انداز میں اسے کہا اور اس کے چہرے کی طرف دیکھا جو اسے دیکھ کے مسکرا رہا تھا۔ چلیں پھوپھو، آپ لوگ سفر کر کے آئے ہیں، تھکے ہوں گے تو آرام کریں، ہم بھی روم میں جا رہے ہیں، میری وائف ہی تک گئی ہیں۔ تاشفین نے ہبا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دباتے ہوئے کہا اور اسے لے کر روم کی طرف بڑھ گیا۔ امی، آپ تو کہہ رہی تھی کہ تاشفین مجھ سے شادی کرے گا، میں اس گھر کی مالکن بنوں گی، اس نے تو اس جاہل گوار لڑکی کو اس گھر کی مالکن بنا دیا، اب اس نے ہمیں یہاں سے نہ نکال دیا تو دیکھنا۔ ان کے جانے کے بعد علیزا نے غصے سے اپنی ماں کو کہا اور پاؤں پٹکتے ہوئے وہاں سے واک آؤٹ کر گئی۔ ایسے تو اسے مالکن بننے نہیں دوں گی، اس جاہل گوار کو، میں نے اس گھر سے اور اسے اس تاشفین کی زندگی سے نہ نکالا تو میرا نام بھی نسا بیگم نہیں۔ نسا بیگم غصے میں کھول دی شیطانی چالیں سوچنے لگیں اور بیٹی کے پیچھے اس کے روم میں بڑھ گئیں۔